अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू आवर चैनल दी वर्ल्ड ऑफ हिस्ट्री। उम्मीद है आप सब खैरियत से। सकूत ढाका के बाद होने वाला 1988 का इलेक्शन एक बड़ा सियासी मोड़ का था, क्योंकि इसमें जमाती बुनियादों पर इलेक्शन कराए जा रहे थे, जिसके बरस 1985 में गैर जमाती बुनियादों पर इलेक्शन कराए गए, जिसका पीपल्स पार्टी ने बाइकआउट किया। नवंबर में वोटिंग का ऐलान कर दिया गया था और इलेक्शन बहुत ही सादा था, या आप भुट्टो के साथ हैं या आप भुट्टो के खिलाफ। बेनज़ीर की अवामी मकबूलियत को देखते हुए ये साफ ज़ाहिर हो रहा था कि वो इन इलेक्शन में क्लीन स्वीप करेंगी, लेकिन उनके मुखालफिन उनको बिल्कुल भी छूट देना नहीं चाहते। इसी सिलसिले में स्ट्रेटजी ट्रायंगल भी अपने जोहर दिखा रही थी, और इस ट्रायंगल का तीसरा सिरा यानी कि जनरल हमीद गुल ने रातों रात पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ नौ जमाती इत्तेहाद यानी कि इस्लामी जमहूरिया इत्तेहाद IGI को तश्कील दिया, जिसके बारे में वो कई इंटरव्यूज़ में बता चुके हैं। नवाज़ शरीफ की पार्टी, जो उस वक्त मुस्लिम लीग कहलाती थी, इस IGI का सबसे बड़ा हिस्सा थी। इसके अलावा नेशनल पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी भी IGI का हिस्सा थी। पीपल्स पार्टी के बानी रुकन और बेनज़ीर भुट्टो के अंकल यानी कि ग़ुलाम मुस्तफ़ा जतोई को IGI का सरबराह बनाया गया और उनको बेनज़ीर के मद्दे मुकाबल इलेक्शन में लाया गया। जो कि ग़ुलाम मुस्तफ़ा जतोई IGI के सरबराह थे, लेकिन IGI का अवामी चेहरा नवाज़ शरीफ थे। बड़े बड़े इश्तिहारों में नवाज़ शरीफ के पोस्टर चिपकाए जाते और उन्हें नीचे ये नारा भी दर्ज किया जाता कि सामने बेनज़ीर को यहूदी लॉबी का एजेंट और अमेरिका का एजेंट करार दिया जाता, और साथ ही अवाम को ये बताया जाता कि उनका मुकाबला उनके दुश्मन के साथ ही साथ बेनज़ीर और नुसरत भुट्टो के वो ऐलान भी सामने आते जिसके अंदर उन्होंने पाकिस्तान की एटमी क़ुव्वत की हिमायत ना की, उनको बतौर इश्तिहार अखबारों में छापा जाता, और साथ ये भी कहा जाता कि बेनज़ीर एक अमेरिका की लॉबिंग एजेंट हैं और वो पाकिस्तान को F-16 तैयारे जो अमेरिका ने उन्हें देने हैं उनके हक़ में नहीं है। और साथ साथ ये भी आवाम को बताया जाता कि उनका मुकाबला उनके दुश्मन के साथ है, और जो पीपल्स पार्टी को वोट देने का असल मकसद पाकिस्तान के दिफा पर समझौता। जहाँ पे IGI का झंडा लगाया जाता, वहाँ ये नारा भी दर्ज किया जाता कि 9 सितारे भाई भाई बेनज़ीर की शामत है। जो कि IGI का इंतखाबी निशान साइकिल था। इसी वजह से जमात इस्लामी की बानी रुकन काजी हुसैन अहमद जगह जगह साइकिल पर इंतखाबी मुहिम में शरीक होते और बेनज़ीर उनकी पार्टी के ख़िलाफ़ तकारीरें करते। बेनज़ीर की मुखालफत में लोग इस कदर गिर गए कि उनको अमेरिका का लॉबिंग एजेंट, एक मगरिब ज़दा खातून और कई तकारीरें जो उनके ज़ात के मुताबिक तहमत लगाने के मुतरादिफ है, वो उनके ख़िलाफ़ की जाती। बेनज़ीर भुट्टो ने भी IGI को आरे हाथों लिया और उन्हें कहा कि उन्होंने मनशियात की फ़रोख्तगी से जो पैसा हासिल किया, उस पैसे का इस्तेमाल करके उनके ख़िलाफ़ इलेक्शन मुहिम चलाई है। और साथ साथ ये भी कहा जाता कि सामने जनरल ज़ियाउल हक़ के ख़िलाफ़ तकरीरें की जाती। बेनज़ीर भुट्टो ने ना काजी हुसैन अहमद के ख़िलाफ़ तकरीर की, ना नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ कुछ कहा, बल्कि ये ज़ियाउल हक़ के ख़िलाफ़ ही इश्तिहार छापे जाते कि उन्होंने पाकिस्तान की एटमी क़ुव्वत के राज भारत को भेजे हैं। IGI भी इस तकरीर पर तहमत लगाने का बयान सामने लाती और ये कहती कि बेनज़ीर भुट्टो के वालिद यानी कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में अवाम सख्त परेशानियों का सामना रही, और ये इश्तिहारात छापे जाते कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में अवाम पर जुल्म किया जाता और उन तंजीमों की तस्वीर लगाई जाती जिसको ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपने दौर में बंद करवा लिया, और साथ साथ उन लोगों की तस्वीर लगाई जाती कि जिन पर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में जुल्म व सितम हुए, और साथ ही ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को सियासी कपड़ों में एक फजूल डिक्टेटर और एक तंग जहन डिक्टेटर करार दिया जाता। जो कि जनरल ज़ियाउल हक़ और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो इस दुनिया में मौजूद नहीं थे, लेकिन इस जंगी मुहिम में वो दोनों बड़े आबोताब से ज़िंदा थे। ये एक सियासी जंग थी और शायद दोनों ही एक ही फार्मूले पे काम कर रहे थे
کہ جنگ اور محبت میں سب کچھ جائز۔ 16 نومبر کو قومی اسمبلی کی 237 میں سے 204 نشستوں پر انتخابات کرائے گئے اور کسی بھی جماعت کو جیتنے کے لیے 104 نشستیں درکار تھیں۔ نتیجے سے پہلے یہ اشتہار چھپ چکا تھا کہ آئی جی آئی اور پیپلز پارٹی کے درمیان مقابلہ برابر ہے، لیکن جب نتائج سامنے آئے تو پیپلز پارٹی آئی جی آئی سے کہیں زیادہ آگے تھی۔ پیپلز پارٹی نے قومی اسمبلی کی 92 جبکہ آئی جی آئی نے 54 نشستیں حاصل کی اور آزاد امیدواروں کی شمولیت سے پیپلز پارٹی 115 نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اس الیکشن کا سب سے دلچسپ بات یہ تھی کہ آئی جی آئی کے سربراہ یعنی کہ غلام مصطفیٰ جتوئی جو کہ بے نظیر بھٹو کے انکل اور پیپلز پارٹی کے بانی رکن تھے، ہار چکے تھے۔ اس کے علاوہ پیر پگارا جو کہ جن کو حکومت کی طرف سے بھرپور معاونت حاصل تھی وہ بھی ہار گئے۔ آج ہم لوگوں کو خلائی مخلوقوں کے بارے میں باتیں کرتے ہوئے سنتے ہیں، اسی طرح اس دور میں بھی ایسی ہی باتیں کا چرچا عام تھا۔ پیر پگارا نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ ان کو ہرانے میں خفیہ ہاتھ ملوث ہیں اور محمد خان جنوجو کا بھی یہی اظہار رائے تھا۔ آئی جی آئی کا سربراہ ہار چکا تھا، لیکن جنرل ضیاء الحق کے ورثاء اور بھٹو کے ورثاء ابھی بھی سیاست میں موجود تھے اور اب سیاست کا ایک نیا دور شروع ہوا۔ یہ الیکشن ابھی ختم نہیں ہوا تھا کیونکہ ابھی صوبائی اسمبلی کے الیکشن باقی تھا۔ اس دور میں قومی اسمبلی کا الیکشن پہلے ہوتا تھا اور 3 دن بعد صوبائی اسمبلی کا الیکشن منعقد کیا جاتا تھا۔ اسی طرح آئی جی آئی کو صوبائی اسمبلی میں بھی ہارنے کا خدشہ تھا، لیکن اسی دوران بے نظیر بھٹو کا یہ بیان سامنے آیا کہ ہم کسی پنجابی لیڈر کو اپنا لیڈر کیسے مان سکتے ہیں۔ آئی جی آئی نے اس بیان کو آرے ہاتھوں لیا اور راتوں رات پنجاب کی دیواروں پر یہ لکھ دیا کہ جاگ پنجابی جاگ، تیری پگ نو لگ گیا تھا۔ اس مہم کا بے نظیر بھٹو اور اس کی پارٹی کو بہت نقصان ہوا اور صوبائی الیکشن میں بے نظیر بھٹو کی پارٹی 88 سیٹیں لینے میں صوبائی اسمبلی میں کامیاب ہوئی، جس کے علاوہ آئی جی آئی نے 91 سیٹیں حاصل کی۔ نواز شریف نے آزاد امیدواروں کو ملا کر وزیر پنجاب بننے میں کامیاب ہو گئے اور اسی طرح سرحد اور بلوچستان میں بھی آئی جی آئی کی حکومت بن گئی۔ آئی جی آئی نے سندھ کے اندر بھی یہ اشتہارات چھاپے گئے کہ سندھ کو اگر جمہوری آمریت سے بچانا ہے تو انہیں سائیکل پر نشان لگانا ہو، لیکن اس کا نتیجہ ان کو بالکل بھی نہ ہوا اور بے نظیر بھٹو کی پارٹی سندھ میں حکومت بنانے میں کامیاب ہوگی اور بوجھئے کہ سندھ کا وزیر اعلیٰ کون بنے؟ وہ بنے قائم علی شاہ۔ 2 دسمبر 1998 میں بے نظیر بھٹو پاکستان کی اور عالم اسلام کی پہلی وزیر اعظم کی طور پر انہوں نے حلف اٹھایا اور وہ عالم اسلام کی پہلی وزارت عظمیٰ لینے والی خاتون بن گئی۔ بے نظیر بھٹو کے دور حکومت میں عوامی مقبولیت عام رہی اور انہوں نے پاکستان نے بہت سے سنگ میل عبور کیا، جس کی وجہ سے پاکستانی عوام کو بہت خوش ہوئی، لیکن امریکہ ناراض ہو گیا اور انہوں نے پاکستان پر پابندیاں لگائیں۔ وہ کون سی اصلاحات تھیں اور جنرل حمید گل کو کون سے بیرونی مشن کی وجہ سے بے نظیر بھٹو نے ان کو ان کے استعفے سے ہٹا دیا، اور جنرل حمید گل اور اسامہ بن لادن کس مشن پر اکٹھے ہو کر یکسانیت کا ثبوت دیا، وہ کون سی تھی، یہ ہم اگلی ویڈیو میں جانیں گے۔ ہمارے اس چینل کو لائک سبسکرائب کریں اور ہماری اس ویڈیو کو سبسکرائب کریں اور اور پچھلی قسطوں کو بھی ضرور دیکھیں اور پاکستان کی تاریخ سے لطف اندوز ہوئیں اور اپنی نالج میں اضافہ کریں۔ شکریہ، ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ